बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज 13 जून है साल 2026 और मैं आपका मिज़बान गुलाम मुस्तफ़ा। इस वक्त LAC पर यानी भारत और चीन का दरमियान जो बॉर्डर एरिया है वहाँ पर भारतीय तैयारे के परखच्चे उड़ चुके हैं, तबाह हो गया है। पायलट की सूरत हाल के हवाले से भी तशवीशनाक इत्तलात सामने आ रही हैं। 5 लोगों की हलाकतों की इत्तलात है। ये त्यारा कब, कैसे और क्यों तबाह हुआ, इस पर हम मुकम्मल डिटेल आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। बॉर्डर से इंतहाई हंगामी सूरत हाल इस वक्त देखने को मिल रही है। और इसके साथ साथ नाज़रीन मोहतरम, पाकिस्तान, सऊदी अरब, ईरान जो इत्तेहाद है, इसने UAE के ऊपर, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर और मशरक़ वस्ता के अंदर जो इनके हवारी मौजूद हैं उनके ऊपर बिजलियां गिरा के रखती हैं। ईरान ने वो काम कर दिया है जिसके बारे में ट्रंप ने सोचा भी नहीं था कि मेरे साथ ये भी हो सकता है। मुकम्मल डिटेल्स आप लोग साथ शेयर करनी है। आप लोगों से गुजारिश है, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन के अंदर अपनी जो कीमती राय है उसका इजहार भी ज़रूर फरमा लें। और पाकिस्तान जिंदाबाद कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर लिखें। भारतीय जो त्यारा तबाह हुआ है उस पर बात करने से पहले हम ईरान अमरीका जंग को लेकर बात करने जा रहे हैं कि इस वक्त जो मुज़ाकरात का एक सिलसिला है उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा शदीद किस्म की लड़ाई हो रही है। ट्रंप कभी कहता है कि बिल्कुल दस्तखत होने वाले हैं, कभी कहता है कि मुज़ाकरात बड़े अच्छे तरीके के साथ चल रहे हैं। उसके साथ ही ट्रंप की जानब से हम देखते हैं कि अटैक कर दिया जाता है, या फिर मशरक़ वस्ता के अंदर जो ट्रंप के हवारी मौजूद हैं उनकी जानब से ईरान के ऊपर अटैक कर दिया जाता है। फिर ईरान जब बदले में फेंटी लगाता है, अमरीकी अड्डों के ऊपर तबाही फेरता है, तो उसके बाद फिर दोबारा जो ट्रंप है वो कहता है कि नहीं जी, बातचीत जारी है, बातचीत के साथ ही मामलात को हल करना चाहिए, बातचीत ही मसले का हल है। तो ये इस वक्त सूरत हाल बनी हुई है। तकरीबन 40 मरतबा, 39-40 मरतबा बताया जा रहा है कि इससे पहले ट्रंप ये दावा कर चुका है दस्तखत के हम करीब पहुंच चुके हैं। और जो इतलात कल फॉक्स न्यूज़ के ऊपर सामने आई अमरीकी मीडिया के ऊपर कि ईरान जो है वो अफसुदा यूरेनियम उसका तबाह कर दिया जाएगा, हवाले कर दिया जाएगा, इस हवाले से एक बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है। आप जानते हैं कि ईरान के अफसुदा यूरेनियम को लेकर ही सारा मामला उठा। ईरान ने सुरंग के दाखिली रास्तों को गिराकर और रसाई के मकामात के गिर्द बारूदी सुरंगें बिछाकर अपने इंतहाई अफसुदा यूरेनियम के जखीरे के कुछ हिस्सों को सील कर दिया है। वो पहाड़ी इलाका जहां पर ईरान ने अपना अफसुदा यूरेनियम रखा हुआ था, उसके करीब करीब जितने इलाके हैं वहां पर उसने बारूदी सुरंगें बिछा दी हैं कि अगर यहां पर कोई आता है तो उसके परखच्चे उड़ जाएंगी, उसके आप कह लें कि चीथड़े उड़ जाएंगे अगर यहां पर कोई आएगा। और उन सुरंगों को उसने सील कर दिया है, ठीक ठाक उसको सील किया है कि दुश्मन कभी उसको तबाही ना कर सके। और ये दावा करते हैं कि मुआहदे के बिल्कुल करीब पहुंच चुके हैं, ईरान अपना यूरेनियम हमारे हवाले कर देगा या उसको मुकम्मल तबाह कर दिया जाएगा। अगर ऐसी सूरत हाल होती तो ईरान ने तो फिर अफसुदा यूरेनियम निकाल कर बाहर रख देना था, ये ले उठा ले, उसको बंद तो नहीं करना था। और ना ही वहां पर जाकर जो है वो उसके गिर्द बारूदी जो सुरंगी हैं वो बिछानी थी। तो ये ईरान अब पक्का पीटा इंतजाम कर रहा है कि हम अफसुदा यूरेनियम अपना कभी भी नहीं देंगे, अपने खुद मुख्तारी पर कोई समझौता नहीं करेंगे। इस इकदाम ने यूरेनियम तक पहुंचना बहुत मुश्किल और खतरनाक बना दिया है, जो इसे हटाने या तबाह करने के लिए मुस्तकबिल के किसी मुआहदे को पेचीदा बना सकता है। CNN ने इस रिपोर्ट को जारी किया है। ऐसा भी नहीं है कि ईरान के अपने मीडिया ने इस चीज को रिपोर्ट किया हो। इसके साथ साथ मैं आप लोगों को बताता चलूं कि ईरान ने, नाजरीन मोहतरम, जो इस वक्त पाकिस्तान, सऊदी अरब, इन ममालिक की बड़ी इस वक्त सपोर्ट ईरान को हासिल है, ये बात आप माने या ना माने। सऊदी अरब भी जो है उसकी अमेरिका के साथ अब वो हमायत मौजूद नहीं है जो इस जंग के शुरू में थी। अब वो मुकम्मल उसका जो आप कह लें कि झुकाव है वो ईरान की साइड पर है। और पाकिस्तान तो पहले ही आप जानते हैं कि ईरान के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं। अब हुआ ये है कि नाजरीन कराम, ईरान के जो वज़ीर ख़ारजा हैं सैयद अब्बास इराक़ची, उन्होंने सरकारी TV पर आने वाले मुआहदे की वजाहत करते हुए कहा कि आबनाए हॉर्मज़ की सूरत हाल और ईरान के मुंजमद असासे आने वाले मुआहदे का हिस्सा हैं, जिसको ट्रंप ने कहा कि ये तो एक बड़ा, उसने कहा कि बेइज्जती वाला मामला है, इस चीज़ के ऊपर इनके साथ बातचीत करना, ये तो असल मुतालबात और असल मसवदा ही नहीं है जो ईरान की TV पर सामने आ रहा है। जबकि जिस चीज़ पर बात हो रही है वो और कोई मसवदा है। जबकि ईरान कह रहा है कि जो अभी हालिया TV पर आया है
اس پر آبنائے ہرمز کی صورتحال اور ایران کے منجمد اثاثے آنے والے معاہدوں کا حصہ ہوں گے، اور آبنائے ہرمز استعمال کرنے کے لیے فیس کی ادائیگی ضروری ہوگی۔ اب اس کے اندر کون کون سے ممالک ہیں جنہوں نے فیس کی ادائیگی کرنی ہے؟ وہ سارے ممالک شامل ہیں، بالخصوص یو اے ای ہے، جو یو اے ای کی جانب سے آپ جانتے ہیں نا، بیانات سے سامنے آئے تھے، اور دوسرے عرب ممالک کی جانب سے کہ یہ انٹرنیشنل واٹر ہے، اس کے اوپر کسی کا حق نہیں ہوتی، مطلب جو اسرائیل کی جانب سے بیان آنا وہی یو اے ای کی جانب سے بیان آنا، تو اس پر جو ہے وہ ایران کی اجارہ نہیں ہونی چاہیے۔ تو ایران نے کہا ہے کہ جناب والا آپ نے جو کرنا ہے کر لیں، ابھی جو ہمارے معاہدے ہونے جا رہے ہیں یا جو بات ہوگی آخری دم تک، اس میں آبنائے ہرمز ہمارے کنٹرول میں رہے گا اور ہم فیس بھی وصول کریں گے۔ معاہدہ اور لبنان میں جنگ بندی کے ایک حصے کے طور پر اسرائیل لبنان سے دستبردار بھی ہو جائے گا۔ اگر یہ اور دیگر ذمہ داریوں کو پورا نہیں کیا گیا تو حتمی ڈیل پر مذاکرات نہیں ہوں گے۔ واضح دو ٹوک ایران نے پھر کہہ دیا ہے کہ اگر یہ چیزیں نہیں ہوتی تو پھر کسی قسم کا کوئی معاہدہ نہیں ہوگا، یعنی جو فیس ہے وہ بھی ہم وصول کریں گے آبنائے ہرمز سے گزرنے کے لیے، اور اس کے بدلے میں سہولیات دیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو منجمد اثاثے ہیں وہ بھی واپس لیے جائیں گے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ کیا ہوگا کہ تمام محاذوں پر جنگ بندی بھی ہونی چاہیے، ادروائز کوئی چانس نہیں ہے۔ تو ایک مرتبہ پھر ٹرمپ بہادر کو تو رگڑا لگ چکا ہے، اور اس کے حواریوں کو بھی مشرق وسطیٰ کے اندر۔ اس کے ساتھ ساتھ اس وقت جو ناظرین کرام بھارت اور چین کا بارڈر ایریا ہے، یعنی ایل اے سی کی بات کر رہا ہوں، لائن آف ایکچوئل کنٹرول کی بات کر رہا ہوں، وہاں پر بھارت کا بھی اختیارات تباہ ہو گیا ہے۔ اب چونکہ یہ چین کے بالکل بارڈر کے قریب تباہ ہوا ہے، اس حوالے سے یہ کیا سرائیاں سامنے آ رہی ہیں، سوشل میڈیا کے اوپر چیزیں آپ کو دیکھنے کو ملے گی کہ چین نے کوئی میزائل داغ دیا، کیونکہ ہوا ہے لداخ کے مقام کے قریب، لداخ اور اروناچل پردیش کے ان علاقوں کے قریب، اور یہ وہ علاقے ہیں جہاں پر آپ جانتے ہیں کہ بھارت اور چین کے درمیان ایک مرتبہ نہیں کئی مرتبہ جھڑپیں ہو چکی ہیں، اور اس بار تو بھارت نے باقاعدہ مووی بھی بنائی، اور مووی میں فلم کے اندر بھارت نے چین کے فوجیوں کو مارا، اور ریئل فائٹنگ کے اندر چین نے بھارتی فوجیوں کی ٹھکائی کی۔ اب وہاں پر ایک AN-32 طیارہ آج صبح 13 جون کو جو جورہاٹ آسام میں انڈین ایئر فورس کی ایئر بیس پر لینڈنگ کے دوران تباہ ہو گیا۔ وقت اور مقام کی بات کریں تو آج 13 جون کو یہ ہوا ہے، اور یہ ناظرین کرام جورہاٹ ایئر فورس اسٹیشن پر یہ تباہ ہوا ہے۔ ان کا طیارہ بیس کے اندر تباہ ہوا ہے، جو ابتدائی اطلاعات سامنے آ رہی ہیں۔ 5 اس کے اندر 6 ٹوٹل بندے موجود تھے جو ابھی ابتدائی اطلاعات ہیں، 5 ہلاکتیں ہو چکی ہیں، اور ایک جو کو پائلٹ ہے یا پائلٹ ہے وہ زندہ بچ چکا ہے، اور اس کا علاج ابھی جاری و ساری ہے۔ یہ چین اور میانمار کی سرحد کے قریب ان کا بیس موجود تھی جہاں پر یہ تباہ ہوا ہے۔ ابھی تک 110% اطلاعات سامنے نہیں آ سکیں کہ یہ کس نے تباہ کیا ہے۔ ممکنہ طور پر بتایا جا رہا ہے کہ تکنیکی خرابی کی وجہ سے تباہ ہوا ہے، حملہ نہیں کیا گیا۔ البتہ چند گھنٹوں کے بعد صورتحال واضح ہو جائے گی کہ انہوں نے کوئی دہشت گردی کی کارروائی کرنے کی اس بارڈر پر کوشش کی ہے، تو چین نے کوئی میزائل داغ کر اس کو تباہ کیا ہے، یا پھر کسی ہنگامی لینڈنگ کے دوران، یا کس طرح سے یہ تباہ ہوا ہے۔ بالکل تازہ واقعہ اس وجہ سے تصدیق نہیں ہو سکی۔ کچھ ذرائع میں مختلف اعداد و شمار کا ذکر ہے، لیکن سرکاری طور پر 5 ہی جو ہے وہ ہلاکتوں کی تعداد بتائی جا رہی ہیں۔ یہ ان کا ایک AN-35 طیارہ ٹرانسپورٹ طیارہ تھا جو فوجیوں کا ساز و سامان لے کر آگے پیچھے جانے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ تو وہاں پر بھی صورتحال اس وقت تشویشناک ہے، یعنی بارڈر کے اوپر طیارے کا تباہ ہونا یہ معمولی بات نہیں ہوتی، ایک بڑی بات ہوتی ہے، ایک بڑی نیوز، ایک بڑی خبر، ایک بڑا ہنگامہ اس سے برپا ہو سکتا ہے۔ بھارت ویسے بھی آپ جانتے ہیں کہ فالس فلیگ آپریشن کرنے میں اس کا کوئی ثانی نہیں ہے، تو ہو سکتا ہے مدعا میانمار کے اوپر ڈال کر یہ اس کے اوپر حملہ کر دے۔ تو آپ اس تمام تر صورتحال پر کیا کہتے ہیں مجھے کمنٹ سیکشن کے اندر ضرور بتائیں۔ ایران اس وقت جو ڈٹ کر کھڑا ہوا ہے اور تکنی کا ناچ ٹرمپ کو نچا رہا ہے، اس پر آپ کیا کہتے ہیں مجھے ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک اللہ نگہبان، پاکستان ہمیشہ